मुर्तसिम का निकाह कर रही हूं मैं अनवर। मैं चाहती हूँ कि तुम मुर्तसिम की शादी में शामिल हो और उसे दुआएं दो। आप जाइए और जाकर मुर्तसिम के सर पर सेहरा बांधिए। मैं अपनी बेटी के आने की दुआ करता हूँ। तुम्हें हंसता बसता देखना चाहती हूँ। वापस लौट जाओ बेटा, अपने शौहर के पास, मीसम के बाप के पास। तुम भी तो मुर्तसिम से बहुत प्यार करती हो ना, उसी मोहब्बत के खातिर लौट जाओ। हया बिन्त अकरम खान, आपको मुर्तसिम खान व शाहनवाज अहमद खान के साथ बेवल हक महर 50 लाख रुपए से कह राजुल वक्त निकाह कबूल हो। रुक़ैया बेगम मीरू के पास आती है और उसे समझाती है कि वो उसको खुश देखना चाहती है और वो अपने शौहर के पास वापस लौट जाए, मीसम के वालिद के पास। और साथ में उसे ये भी कहते हैं कि वो तो मुर्तसिम से मोहब्बत करती है ना, तो उसी मोहब्बत की खातिर लौट जाए। तो ऐसे में सबा भी मीरू को बहुत ही ज़्यादा समझाती है कि तुम बहुत ही ज़्यादा गलत कर रही हो। मैंने देखा मुर्तसिम की तो वो हालत ही नहीं रही और शायद वो हया की शादी वाली बात को छुपाए। खैर जो भी हो, मेरे को वक़्त के साथ एहसास होने लगा है कि वो मीसम को अकेले नहीं पाल सकती। अगर ऐसे में मीसम को कुछ हो गया तो कहीं की नहीं रहेगी और अपनी बेटी की खातिर मीरू वापस जाने का फैसला कर लेती है। वो सबा से इसलिए कांटेक्ट करती है, जबकि दूसरी जगह हवेली में हया और मुर्तसिम की निकाह की तैयारियां हो रही होती है और मौली साहब भी आ जाते हैं। और हया तो इस मौके पर बहुत ही ज़्यादा खुश होती है कि कैसे मैंने मुर्तसिम को पा लिया ना, और मीरू तुम कहीं की नहीं रही। आखिर मुर्तसिम मेरा होने वाला है, कुछ ही देर के बाद निकाह पढ़ाया जाएगा और हमेशा हमेशा के लिए मुर्तसिम मेरे नाम का होगा। अब इसी वक्त जब निकाह पढ़ाने लगा तो उधर मीसम जो कि सबा के साथ इस हवेली में तो आ चुकी थी, मगर जैसे इस मुर्तसिम ने कबूल हो करना था तो मीरा अपनी बेटी के साथ सामने आ जाती है और मीरा को बेटी के साथ देखकर सब लोग यहाँ पर हैरान हो जाते हैं। और मुर्तसिम की नज़र जब मीरा पर पड़ी तो बहुत ही ज़्यादा हैरान है और चौंक कर खड़ा हो जाता है। और हया की तो अब पसीने छूटे कि ये क्या हो गया कि मेरा बना बनाया खेल बिगड़ गया। लेकिन यहाँ पर मेरे को भी अच्छा नहीं लगा कि आखिर वही मुर्तसिम जो कि कहता था कि मैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा हूँ, आज हया के साथ निकाह करने वाला है। और जब सब लोगों में बातें होने लगी कि ये क्या इस घर की इस हवेली की बहू वापस लौटाई है और वो भी एक बच्ची समेत, होप्स के यहाँ पर सारे लोग मीरू के किरदार पर ही उंगली उठाए तो यही मुर्तसिम होगा जो कि कहेगा कि मेरी बेटी है। और या इससे पहले मीरू भी सब कुछ बता दे कि मैं तुमसे तुम्हारी बेटी को मिलवाने आई हूँ। रुक़ैया बेगम मीरू के पास आती है और उसे समझाती है कि वो उसको खुश देखना चाहती है और वो अपने शौहर के पास वापस लौट जाए, मीसम के वालिद के पास। और साथ में उसे ये भी कहते हैं कि वो तो मुर्तसिम से मोहब्बत करती है ना, तो उसी मोहब्बत की खातिर लौट जाए। तो ऐसे में सबा भी मीरू को बहुत ही ज़्यादा समझाती है कि तुम बहुत ही ज़्यादा गलत कर रही हो। मैंने देखा मुर्तसिम की तो वो हालत ही नहीं रही और शायद वो हया की शादी वाली बात को छुपाए। खैर जो भी हो, मेरे को वक़्त के साथ एहसास होने लगा है कि वो मीसम को अकेले नहीं पाल सकती। अगर ऐसे मीसम को कुछ हो गया तो कहीं की नहीं रहेगी और अपनी बेटी की खातिर मीरू वापस जाने का फैसला कर लेती है। वो सबा से इसलिए कांटेक्ट करती है, जबकि दूसरी जगह हवेली में हया और मुर्तसिम की निकाह की तैयारियां हो रही होती है और मौली साहब भी आ जाते हैं। और हया तो इस मौके पर बहुत ही ज़्यादा खुश होती है कि कैसे मैंने मुर्तसिम को पा लिया ना, और मीरू तुम कहीं की नहीं रही। आखिर मुर्तसिम मेरा होने वाला है, कुछ ही देर के बाद निकाह पढ़ाया जाएगा और हमेशा हमेशा के लिए मुर्तसिम मेरे नाम का होगा। अब इसी वक्त जब निकाह पढ़ाने लगा तो उधर मीसम जो कि सबा के साथ इस हवेली में तो आ चुकी थी, मगर जैसे इस मुर्तसिम ने कबूल हो करना था तो मीरा अपनी बेटी के साथ सामने आ जाती है और मीरा को बेटी के साथ देखकर सब लोग यहाँ पर हैरान हो जाते हैं। और मुर्तसिम की नज़र जब मीरा पर पड़ी तो बहुत ही ज़्यादा हैरान है और चौंक कर खड़ा हो जाता है। और हया की तो अब पसीने छूटे कि ये क्या हो गया कि मेरा बना बनाया खेल बिगड़ गया। लेकिन यहाँ पर मेरे को भी अच्छा नहीं लगा कि आखिर वही मुर्तसिम जो कि कहता था कि मैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा हूँ, आज हया के साथ निकाह करने वाला है। और जब सब लोगों में बातें होने लगी कि ये क्या इस घर की इस हवेली की बहू वापस लौटाई है और वो भी एक बच्ची समेत, होप्स के यहाँ पर सारे लोग मीरू के किरदार पर ही उंगली उठाए तो यही मुर्तसिम होगा जो कि कहेगा कि मेरी बेटी है। और या इससे पहले मीरू भी सब कुछ बता दे कि मैं तुमसे तुम्हारी बेटी को मिलवाने आई हूँ।
रुकैया बेगम मीरू के पास आती है और उसे समझाती है कि वो उसको खुश देखना चाहती है और वो अपने शौहर के पास वापस लौट जाए, मीसम के वालिद के पास। और साथ में उसे ये भी कहते हैं कि वो तो मुर्तसिम से मोहब्बत करती है ना, तो उसी मोहब्बत की खातिर लौट जाए। तो ऐसे में सबा भी मीरू को बहुत ही ज़्यादा समझाती है कि तुम बहुत ही ज़्यादा गलत कर रही हो, मैंने देखा मुर्तसिम की तो वो हालत ही नहीं रही और शायद वो हया की शादी वाली बात को छुपाए। खैर जो भी हो, मेरे को वक्त के साथ एहसास होने लगा है कि वो मीसम को अकेले नहीं पाल सकती। अगर ऐसे मीसम को कुछ हो गया तो कहीं की नहीं रहेगी और अपने बेटे की खातिर मीरू वापस जाने का फैसला कर लेती है। वो सबा से इसलिए कांटेक्ट करती है, जबकि दूसरी जगह हवेली में हया और मुर्तसिम की निकाह की तैयारियां हो रही होती है और मौली साहब भी आ जाती है। और हया तो इस मौके पर बहुत ही ज़्यादा खुश होती है कि कैसे मैंने मुर्तसिम को पा लिया ना और मीरू तुम कहीं की नहीं रही। आखिर मुर्तसिम मेरा होने वाला है, कुछ ही देर के बाद निकाह पढ़ाया जाएगा और हमेशा हमेशा के लिए मुर्तसिम मेरे नाम का होगा। अब इसी वक्त जब निकाह पढ़ाने लगा तो उधर मीसम जो कि सबा की शादी सवीनी में तो आ चुकी थी, मगर जैसे इस मुर्तसिम ने कबूल हो करना था तो मीरा अपनी बेटी के साथ सामने आ जाती है और मीरा को बेटी के साथ देखकर सब लोग यहाँ पर हैरान हो जाते हैं। और मुर्तसिम की नज़र जब मीरा पर पड़ी तो बहुत ही ज़्यादा हैरान है और चौंक कर खड़ा हो जाता है। और हया के तो अब पसीने छूटे कि ये क्या हो गया कि मेरा बना बनाया खेल बिगड़ गया। लेकिन यहाँ पर मेरे को भी अच्छा नहीं लगा कि आखिर वही मुर्तसिम जो कि कहता था कि मैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा हूँ, आज हया के साथ निकाह करने वाला है। और जब सब लोगों में बातें होने लगी कि ये क्या इस घर की इस हवेली की बहू वापस लौट आई है और वो भी एक बच्ची समेत, होप्स कि यहाँ पर सारे लोग मेरे के किरदार पर ही उंगली उठाए तो यही मुर्तसिम होगा जो कि कहेगा कि ये मेरी बेटी है। और या इससे पहले मीरा भी सब कुछ बता दे कि मैं तुमसे तुम्हारी बेटी को मिलवाने आई हूँ। रुकैया बेगम मीरू के पास आती है और उसे समझाती है कि वो उसको खुश देखना चाहती है और वो अपने शौहर के पास वापस लौट जाए, मीसम के वालिद के पास। और साथ में उसे ये भी कहते हैं कि वो तो मुर्तसिम से मोहब्बत करती है ना, तो उसी मोहब्बत की खातिर लौट जाए। तो ऐसे में सबा भी मीरू को बहुत ही ज़्यादा समझाती है कि तुम बहुत ही ज़्यादा गलत कर रही हो, मैंने देखा मुर्तसिम की तो वो हालत ही नहीं रही और शायद वो हया की शादी वाली बात को छुपाए। खैर जो भी हो, मेरे को वक्त के साथ एहसास होने लगा है कि वो मीसम को अकेले नहीं पाल सकती। अगर ऐसे मीसम को कुछ हो गया तो कहीं की नहीं रहेगी और अपने बेटे की खातिर मीरू वापस जाने का फैसला कर लेती है। वो सबा से इसलिए कांटेक्ट करती है, जबकि दूसरी जगह हवेली में हया और मुर्तसिम की निकाह की तैयारियां हो रही होती है और मौली साहब भी आ जाते हैं। और हया तो इस मौके पर बहुत ही ज़्यादा खुश होती है कि कैसे मैंने मुर्तसिम को पा लिया ना और मीरू तुम कहीं की नहीं रही। आखिर मुर्तसिम मेरा होने वाला है, कुछ ही देर के बाद निकाह पढ़ाया जाएगा और हमेशा हमेशा के लिए मुर्तसिम मेरे नाम का होगा। अब इसी वक्त जब निकाह पढ़ाने लगा तो उधर मीसम जो कि सबा की शादी सवीनी में तो आ चुकी थी, मगर जैसे इस मुर्तसिम ने कबूल हो करना था तो मीरा अपनी बेटी के साथ सामने आ जाती है और मीरा को बेटी के साथ देखकर सब लोग यहाँ पर हैरान हो जाते हैं। और मुर्तसिम की नज़र जब मीरा पर पड़ी तो बहुत ही ज़्यादा हैरान है और चौंक कर खड़ा हो जाता है। और हया के तो अब पसीने छूटे कि ये क्या हो गया कि मेरा बना बनाया खेल बिगड़ गया। लेकिन यहाँ पर मेरे को भी अच्छा नहीं लगा कि आखिर वही मुर्तसिम जो कि कहता था कि मैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा हूँ, आज हया के साथ निकाह करने वाला है। और जब सब लोगों में बातें होने लगी कि ये क्या इस घर की इस हवेली की बहू वापस लौट आई है और वो भी एक बच्ची समेत, होप्स कि यहाँ पर सारे लोग मेरे के किरदार पर ही उंगली उठाए तो यही मुर्तसिम होगा जो कि कहेगा कि ये मेरी बेटी है। और या इससे पहले मीरा भी सब कुछ बता दे कि मैं तुमसे तुम्हारी बेटी को मिलवाने आई हूँ। रुकैया बेगम मीरू के पास आती है और उसे समझाती है कि वो उसको खुश देखना चाहती है और वो अपने शौहर के पास वापस लौट जाए, मीसम के वालिद के पास। और साथ में उसे ये भी कहते हैं कि वो तो मुर्तसिम से मोहब्बत करती है ना, तो उसी मोहब्बत की खातिर लौट जाए। तो ऐसे में सबा भी मीरू को बहुत ही ज़्यादा समझाती है कि तुम बहुत ही ज़्यादा गलत कर रही हो, मैंने देखा मुर्तसिम की तो वो हालत ही नहीं रही और शायद वो हया की शादी वाली बात को छुपाए। खैर जो भी हो, मेरे को वक्त के साथ एहसास होने लगा है कि वो मीसम को अकेले नहीं पाल सकती। अगर ऐसे मीसम को कुछ हो गया तो कहीं की नहीं रहेगी और अपने बेटे की खातिर मीरू वापस जाने का फैसला कर लेती है। वो सबा से इसलिए कांटेक्ट करती है, जबकि दूसरी जगह हवेली में हया और मुर्तसिम की निकाह की तैयारियां हो रही होती है और मौली साहब भी आ जाते हैं। और हया तो इस मौके पर बहुत ही ज़्यादा खुश होती है कि कैसे मैंने मुर्तसिम को पा लिया ना और मीरू तुम कहीं की नहीं रही। आखिर मुर्तसिम मेरा होने वाला है, कुछ ही देर के बाद निकाह पढ़ाया जाएगा और हमेशा हमेशा के लिए मुर्तसिम मेरे नाम का होगा। अब इसी वक्त जब निकाह पढ़ाने लगा तो उधर मीसम जो कि सबा की शादी सवीनी में तो आ चुकी थी, मगर जैसे इस मुर्तसिम ने कबूल हो करना था तो मीरा अपनी बेटी के साथ सामने आ जाती है और मीरा को बेटी के साथ देखकर सब लोग यहाँ पर हैरान हो जाते हैं। और मुर्तसिम की नज़र जब मीरा पर पड़ी तो बहुत ही ज़्यादा हैरान है और चौंक कर खड़ा हो जाता है। और हया के तो अब पसीने छूटे कि ये क्या हो गया
کہ میرا بنا بنایا کھیل بگڑ گیا، لیکن یہاں پر میرے کو بھی اچھا نہیں لگا کہ آخر وہی مرتسم جو کہ کہتا تھا کہ میں صرف اور صرف تمہارا ہوں، آج حیا کے ساتھ نکاح کرنے والا ہے۔ اور جب سب لوگوں میں باتیں ہونے لگی کہ یہ کیا اس گھر کی اس حویلی کی بہو واپس لوٹائی ہے اور وہ بھی ایک بچی سمیت، خوف سو کہ یہاں پر سارے لوگ میرے کے کردار پر ہی انگلی اٹھائے تو یہی مرتسم ہوگا جو کہ کہے گا کہ یہ میری بیٹی ہے، اور یا اس سے پہلے میرے بھی سب کچھ بتا دے کہ میں تم سے تمہاری بیٹی کو ملوانے آئی ہوں۔ رقیہ بیگم میرو کے پاس آتی ہے اور اسے سمجھاتی ہے کہ وہ اس کو خوش دیکھنا چاہتی ہے اور وہ اپنے شوہر کے پاس واپس لوٹ جائے، میسم کے والد کے پاس، اور ساتھ میں اسے یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ تو مرتسم سے محبت کرتی ہے نا، تو اسی محبت کی خاطر لوٹ جائے۔ تو ایسے میں سبا بھی میرو کو بہت ہی زیادہ سمجھاتی ہے کہ تم بہت ہی زیادہ غلط کر رہی ہو، میں نے دیکھا مرتسم کی تو حالت ہی نہیں رہی، اور شاید وہ حیا کی شادی والی بات کو چھپائے۔ خیر جو بھی ہو، میرے کو وقت کے ساتھ احساس ہونے لگا ہے کہ وہ میسم کو اکیلے نہیں پال سکتی، اگر ایسے میسم کو کچھ ہو گیا تو کہیں کی نہیں رہے گی، اور اپنے بیٹے کی خاطر میرے واپس جانے کا فیصلہ کر لیتی ہے۔ وہ سبا سے اس لیے کانٹیکٹ کرتی ہے، جبکہ دوسری جگہ حویلی میں حیا اور مرتسم کی نکاح کی تیاریاں ہو رہی ہوتی ہے اور مولوی صاحب بھی آ جاتے ہیں، اور حیا تو اس موقع پر بہت ہی زیادہ خوش ہوتی ہے کہ کیسے میں نے مرتسم کو پا لیا نا، اور میرا تم کہیں کی نہیں رہی، آخر مرتسم میرا ہونے والا ہے، کچھ ہی دیر کے بعد نکاح پڑھایا جائے گا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مرتسم میرے نام کا ہوگا۔ اب اسی وقت جب نکاح پڑھانے لگا تو ادھر میسم جو کہ سبا کی شادی سوینی میں تو آ چکی تھی، مگر جیسے اس مرتسم نے قبول ہو کرنا تھا تو میرا اپنی بیٹی کے ساتھ سامنے آ جاتی ہے، اور میرا کو بیٹی کے ساتھ دیکھ کر سب لوگ یہاں پر حیران ہو جاتے ہیں، اور مرتسم کی نظر جب میرا پر پڑی تو بہت ہی زیادہ حیران ہے اور چونک کر کھڑا ہو جاتا ہے، اور حیا کے تو اب پسینے چھوٹے کہ یہ کیا ہو گیا کہ میرا بنا بنایا کھیل بگڑ گیا، لیکن یہاں پر میرے کو بھی اچھا نہیں لگا کہ آخر وہی مرتسم جو کہ کہتا تھا کہ میں صرف اور صرف تمہارا ہوں، آج حیا کے ساتھ نکاح کرنے والا ہے۔ اور جب سب لوگوں میں باتیں ہونے لگی کہ یہ کیا اس گھر کی اس حویلی کی بہو واپس لوٹائی ہے اور وہ بھی ایک بچی سمیت، خوف سو کہ یہاں پر سارے لوگ میرے کے کردار پر ہی انگلی اٹھائے تو یہی مرتسم ہوگا جو کہ کہے گا کہ یہ میری بیٹی ہے، اور یا اس سے پہلے میرے بھی سب کچھ بتا دے کہ میں تم سے تمہاری بیٹی کو ملوانے آئی ہوں۔ رقیہ بیگم میرو کے پاس آتی ہے اور اسے سمجھاتی ہے کہ وہ اس کو خوش دیکھنا چاہتی ہے اور وہ اپنے شوہر کے پاس واپس لوٹ جائے، میسم کے والد کے پاس، اور ساتھ میں اسے یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ تو مرتسم سے محبت کرتی ہے نا، تو اسی محبت کی خاطر لوٹ جائے۔ تو ایسے میں سبا بھی میرو کو بہت ہی زیادہ سمجھاتی ہے کہ تم بہت ہی زیادہ غلط کر رہی ہو، میں نے دیکھا مرتسم کی تو حالت ہی نہیں رہی، اور شاید وہ حیا کی شادی والی بات کو چھپائے۔ خیر جو بھی ہو، میرے کو وقت کے ساتھ احساس ہونے لگا ہے کہ وہ میسم کو اکیلے نہیں پال سکتی، اگر ایسے میسم کو کچھ ہو گیا تو کہیں کی نہیں رہے گی، اور اپنے بیٹے کی خاطر میرے واپس جانے کا فیصلہ کر لیتی ہے۔ وہ سبا سے اس لیے کانٹیکٹ کرتی ہے، جبکہ دوسری جگہ حویلی میں حیا اور مرتسم کی نکاح کی تیاریاں ہو رہی ہوتی ہے اور مولوی صاحب بھی آ جاتے ہیں، اور حیا تو اس موقع پر بہت ہی زیادہ خوش ہوتی ہے کہ کیسے میں نے مرتسم کو پا لیا نا، اور میرا تم کہیں کی نہیں رہی، آخر مرتسم میرا ہونے والا ہے، کچھ ہی دیر کے بعد نکاح پڑھایا جائے گا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مرتسم میرے نام کا ہوگا۔ اب اسی وقت جب نکاح پڑھانے لگا تو ادھر میسم جو کہ سبا کی شادی سوینی میں تو آ چکی تھی، مگر جیسے اس مرتسم نے قبول ہو کرنا تھا تو میرا اپنی بیٹی کے ساتھ سامنے آ جاتی ہے، اور میرا کو بیٹی کے ساتھ دیکھ کر سب لوگ یہاں پر حیران ہو جاتے ہیں، اور مرتسم کی نظر جب میرا پر پڑی تو بہت ہی زیادہ حیران ہے اور چونک کر کھڑا ہو جاتا ہے، اور حیا کے تو اب پسینے چھوٹے کہ یہ کیا ہو گیا کہ میرا بنا بنایا کھیل بگڑ گیا، لیکن یہاں پر میرے کو بھی اچھا نہیں لگا کہ آخر وہی مرتسم جو کہ کہتا تھا کہ میں صرف اور صرف تمہارا ہوں، آج حیا کے ساتھ نکاح کرنے والا ہے۔ اور جب سب لوگوں میں باتیں ہونے لگی کہ یہ کیا اس گھر کی اس حویلی کی بہو واپس لوٹائی ہے اور وہ بھی ایک بچی سمیت، خوف سو کہ یہاں پر سارے لوگ میرے کے کردار پر ہی انگلی اٹھائے تو یہی مرتسم ہوگا جو کہ کہے گا کہ یہ میری بیٹی ہے، اور یا اس سے پہلے میرے بھی سب کچھ بتا دے کہ میں تم سے تمہاری بیٹی کو ملوانے آئی ہوں۔ رقیہ بیگم میرو کے پاس آتی ہے اور اسے سمجھاتی ہے کہ وہ اس کو خوش دیکھنا چاہتی ہے اور وہ اپنے شوہر کے پاس واپس لوٹ جائے، میسم کے والد کے پاس، اور ساتھ میں اسے یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ تو مرتسم سے محبت کرتی ہے نا، تو اسی محبت کی خاطر لوٹ جائے۔ تو ایسے میں سبا بھی میرو کو بہت ہی زیادہ سمجھاتی ہے کہ تم بہت ہی زیادہ غلط کر رہی ہو، میں نے دیکھا مرتسم کی تو حالت ہی نہیں رہی، اور شاید وہ حیا کی شادی والی بات کو چھپائے۔ خیر جو بھی ہو، میرے کو وقت کے ساتھ احساس ہونے لگا ہے کہ وہ میسم کو اکیلے نہیں پال سکتی، اگر ایسے میسم کو کچھ ہو گیا تو کہیں کی نہیں رہے گی، اور اپنے بیٹے کی خاطر میرے واپس جانے کا فیصلہ کر لیتی ہے۔ وہ سبا سے اس لیے کانٹیکٹ کرتی ہے، جبکہ دوسری جگہ حویلی میں حیا اور مرتسم کی نکاح کی تیاریاں ہو رہی ہوتی ہے اور مولوی صاحب بھی آ جاتے ہیں، اور حیا تو اس موقع پر بہت ہی زیادہ خوش ہوتی ہے کہ کیسے میں نے مرتسم کو پا لیا نا، اور میرا تم کہیں کی نہیں رہی، آخر مرتسم میرا ہونے والا ہے، کچھ ہی دیر کے بعد نکاح پڑھایا جائے گا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مرتسم میرے نام کا ہوگا۔
اب اسی وقت جب نکاح پڑھانے لگا تو ادھر میسم جو کہ صبا کی شادی سوینی میں تو آ چکی تھی، مگر جیسے اس مرتسم نے قبول ہو کرنا تھا تو میرب اپنی بیٹی کے ساتھ سامنے آ جاتی ہے اور میرب کو بیٹی کے ساتھ دیکھ کر سب لوگ یہاں پر حیران ہو جاتے ہیں، اور مرتسم کی نظر جب میرب پر پڑی تو بہت ہی زیادہ حیران ہے اور چونک کر کھڑا ہو جاتا ہے، اور حیا کے تو اب پسینے چھوٹے کہ یہ کیا ہو گیا کہ میرا بنایا کھیل بگڑ گیا۔ لیکن یہاں پر میرے کو بھی اچھا نہیں لگا کہ آخر وہی مرتسم جو کہ کہتا تھا کہ میں صرف اور صرف تمہارا ہوں آج حیا کے ساتھ نکاح کرنے والا ہے، اور جب سب لوگوں میں باتیں ہونے لگی کہ یہ کیا اس گھر کی اس حویلی کی بہو واپس لوٹائی ہے اور وہ بھی ایک بچی سمیت، خوف سو کہ یہاں پر سارے لوگ میرے کے کردار پر ہی انگلی اٹھائے تو یہی مرتسم ہوگا جو کہ کہے گا کہ یہ میری بیٹی ہے، اور یا اس سے پہلے میرے بھی سب کچھ بتا دے کہ میں تم سے تمہاری بیٹی کو ملوانے آئی ہوں۔ رقیہ بیگم میرو کے پاس آتی ہے اور اسے سمجھاتی ہے کہ وہ اس کو خوش دیکھنا چاہتی ہے اور وہ اپنے شوہر کے پاس واپس لوٹ جائے، میسم کے والد کے پاس، اور ساتھ میں اسے یہ بھی کہتے کہ وہ تو مرتسم سے محبت کرتی ہے نا، تو اسی محبت کی خاطر لوٹ جائے۔ تو ایسے میں سبا بھی میرو کو بہت ہی زیادہ سمجھاتی ہے کہ تم بہت ہی زیادہ غلط کر رہی ہو، میں نے دیکھا مرتسم کی تو وہ حالت ہی نہیں رہی، اور شاید وہ حیا کی شادی والی بات کو چھپائے۔ خیر جو بھی ہو، میرے کو وقت کے ساتھ احساس ہونے لگا ہے کہ وہ میسم کو اکیلے نہیں پال سکتی، اگر ایسے میسم کو کچھ ہو گیا تو کہیں کی نہیں رہے گی، اور اپنے بیٹے کی خاطر میرو واپس جانے کا فیصلہ کر لیتی ہے۔ وہ سبا سے اس لیے کانٹیکٹ کرتی ہے، جبکہ دوسری جگہ حویلی میں حیا اور مرتسم کی نکاح کی تیاریاں ہو رہی ہوتی ہے اور مولوی صاحب بھی آ جاتے ہیں، اور حیا تو اس موقع پر بہت ہی زیادہ خوش ہوتی ہے کہ کیسے میں نے مرتسم کو پا لیا نا، اور میرا تم کہیں کی نہیں رہی، آخر مرتسم میرا ہونے والا ہے، کچھ ہی دیر کے بعد نکاح پڑھایا جائے گا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مرتسم میرے نام کا ہوگا۔ اب اسی وقت جب نکاح پڑھانے لگا تو ادھر میسم جو کہ صبا کی شادی سوینی میں تو آ چکی تھی، مگر جیسے اس مرتسم نے قبول ہو کرنا تھا تو میرب اپنی بیٹی کے ساتھ سامنے آ جاتی ہے، اور میرب کو بیٹی کے ساتھ دیکھ کر سب لوگ یہاں پر حیران ہو جاتے ہیں، اور مرتسم کی نظر جب میرب پر پڑی تو بہت ہی زیادہ حیران ہے اور چونک کر کھڑا ہو جاتا ہے، اور حیا کے تو اب پسینے چھوٹے کہ یہ کیا ہو گیا کہ میرا بنایا کھیل بگڑ گیا۔ لیکن یہاں پر میرے کو بھی اچھا نہیں لگا کہ آخر وہی مرتسم جو کہ کہتا تھا کہ میں صرف اور صرف تمہارا ہوں آج حیا کے ساتھ نکاح کرنے والا ہے، اور جب سب لوگوں میں باتیں ہونے لگی کہ یہ کیا اس گھر کی اس حویلی کی بہو واپس لوٹائی ہے اور وہ بھی ایک بچی سمیت، خوف سو کہ یہاں پر سارے لوگ میرے کے کردار پر ہی انگلی اٹھائے تو یہی مرتسم ہوگا جو کہ کہے گا کہ یہ میری بیٹی ہے، اور یا اس سے پہلے میرے بھی سب کچھ بتا دے کہ میں تم سے تمہاری بیٹی کو ملوانے آئی ہوں۔ رقیہ بیگم میرو کے پاس آتی ہے اور اسے سمجھاتی ہے کہ وہ اس کو خوش دیکھنا چاہتی ہے اور وہ اپنے شوہر کے پاس واپس لوٹ جائے، میسم کے والد کے پاس، اور ساتھ میں اسے یہ بھی کہتے کہ وہ تو مرتسم سے محبت کرتی ہے نا، تو اسی محبت کی خاطر لوٹ جائے۔ تو ایسے میں سبا بھی میرو کو بہت ہی زیادہ سمجھاتی ہے کہ تم بہت ہی زیادہ غلط کر رہی ہو، میں نے دیکھا مرتسم کی تو وہ حالت ہی نہیں رہی، اور شاید وہ حیا کی شادی والی بات کو چھپائے۔ خیر جو بھی ہو، میرے کو وقت کے ساتھ احساس ہونے لگا ہے کہ وہ میسم کو اکیلے نہیں پال سکتی، اگر ایسے میسم کو کچھ ہو گیا تو کہیں کی نہیں رہے گی، اور اپنے بیٹے کی خاطر میرے واپس جانے کا فیصلہ کر لیتی ہے۔ وہ سبا سے اس لیے کانٹیکٹ کرتی ہے، جبکہ دوسری جگہ حویلی میں حیا اور مرتسم کی نکاح کی تیاریاں ہو رہی ہوتی ہے اور مولوی صاحب بھی آ جاتے ہیں، اور حیا تو اس موقع پر بہت ہی زیادہ خوش ہوتی ہے کہ کیسے میں نے مرتسم کو پا لیا نا، اور میرا تم کہیں کی نہیں رہی، آخر مرتسم میرا ہونے والا ہے، کچھ ہی دیر کے بعد نکاح پڑھایا جائے گا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مرتسم میرے نام کا ہوگا۔ اب اسی وقت جب نکاح پڑھانے لگا تو ادھر میسم جو کہ صبا کی شادی سوینی میں تو آ چکی تھی، مگر جیسے اس مرتسم نے قبول ہو کرنا تھا تو میرب اپنی بیٹی کے ساتھ سامنے آ جاتی ہے، اور میرب کو بیٹی کے ساتھ دیکھ کر سب لوگ یہاں پر حیران ہو جاتے ہیں، اور مرتسم کی نظر جب میرب پر پڑی تو بہت ہی زیادہ حیران ہے اور چونک کر کھڑا ہو جاتا ہے، اور حیا کے تو اب پسینے چھوٹے کہ یہ کیا ہو گیا کہ میرا بنایا کھیل بگڑ گیا۔ لیکن یہاں پر میرے کو بھی اچھا نہیں لگا کہ آخر وہی مرتسم جو کہ کہتا تھا کہ میں صرف اور صرف تمہارا ہوں آج حیا کے ساتھ نکاح کرنے والا ہے، اور جب سب لوگوں میں باتیں ہونے لگی کہ یہ کیا اس گھر کی اس حویلی کی بہو واپس لوٹائی ہے اور وہ بھی ایک بچی سمیت، خوف سو کہ یہاں پر سارے لوگ میرے کے کردار پر ہی انگلی اٹھائے تو یہی مرتسم ہوگا جو کہ کہے گا کہ یہ میری بیٹی ہے، اور یا اس سے پہلے میرے بھی سب کچھ بتا دے کہ میں تم سے تمہاری بیٹی کو ملوانے آئی ہوں۔ رقیہ بیگم میرو کے پاس آتی ہے اور اسے سمجھاتی ہے کہ وہ اس کو خوش دیکھنا چاہتی ہے اور وہ اپنے شوہر کے پاس واپس لوٹ جائے، میسم کے والد کے پاس، اور ساتھ میں اسے یہ بھی کہتے کہ وہ تو مرتسم سے محبت کرتی ہے نا، تو اسی محبت کی خاطر لوٹ جائے۔ تو ایسے میں سبا بھی میرو کو بہت ہی زیادہ سمجھاتی ہے کہ تم بہت ہی زیادہ غلط کر رہی ہو، میں نے دیکھا مرتسم کی تو وہ حالت ہی نہیں رہی، اور شاید وہ حیا کی شادی والی بات کو چھپائے۔ خیر جو بھی ہو، میرے کو وقت کے ساتھ احساس ہونے لگا ہے کہ وہ میسم کو اکیلے نہیں پال سکتی، اگر ایسے میسم کو کچھ ہو گیا تو
تو कहीं की नहीं रहेगी और अपनी बेटी की खातिर मीरा वापस जाने का फैसला कर लेती है। वो सबा से इसलिए कांटेक्ट करती है, जबकि दूसरी जगह हवेली में हया और मुर्तसिम की निकाह की तैयारियां हो रही होती है और मौली साहब भी आ जाती है। और हया तो इस मौके पर बहुत ही ज़्यादा खुश होती है कि कैसे मैंने मुर्तसिम को पा लिया ना, और मीरा तुम कहीं की नहीं रही। आखिर मुर्तसिम मेरा होने वाला है, कुछ ही देर के बाद निकाह पढ़ाया जाएगा और हमेशा हमेशा के लिए मुर्तसिम मेरे नाम का होगा। अब इसी वक्त जब निकाह पढ़ाने लगा तो उधर मीसम जो कि सबा की शादी सवीनी में तो आ चुकी थी, मगर जैसे इस मुर्तसिम ने कबूल हो करना था तो मीरा अपनी बेटी के साथ सामने आ जाती है और मीरा को बेटी के साथ देखकर सब लोग यहाँ पर हैरान हो जाते हैं। और मुर्तसिम की नज़र जब मीरा पर पड़ी तो बहुत ही ज़्यादा हैरान है और चौंक कर खड़ा हो जाता है। और हया की तो अब पसीने छूटे कि ये क्या हो गया कि मेरा बना बनाया खेल बिगड़ गया। लेकिन यहाँ पर मीरा को भी अच्छा नहीं लगा कि आखिर वही मुर्तसिम जो कि कहता था कि मैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा हूँ, आज हया के साथ निकाह करने वाला है। और जब सब लोगों में बातें होने लगी कि ये क्या इस घर की इस हवेली की बहू वापस लौट आई है और वो भी एक बच्ची समेत, होप्स ऑफ कि यहाँ पर सारे लोग मीरा के किरदार पर ही उंगली उठाए तो यही मुर्तसिम होगा जो कि कहेगा कि ये मेरी बेटी है। और या इससे पहले मीरा भी सब कुछ बता दे कि मैं तुमसे तुम्हारी बेटी को मिलवाने आई हूँ। रुक़ैया बेगम मीरा के पास आती है और उसे समझाती है कि वो उसको खुश देखना चाहती है और वो अपने शौहर के पास वापस लौट जाए, मीसम की वालिद के पास। और साथ में उसे ये भी कहते हैं कि वो तो मुर्तसिम से मोहब्बत करती है ना, तो उसी मोहब्बत की खातिर लौट जाए। तो ऐसे में सबा भी मीरा को बहुत ही ज़्यादा समझाती है कि तुम बहुत ही ज़्यादा गलत कर रही हो, मैंने देखा मुर्तसिम की तो वो हालत ही नहीं रही और शायद वो हया की शादी वाली बात को छुपाए। खैर जो भी हो, मीरा को वक़्त के साथ एहसास होने लगा है कि वो मीसम को अकेले नहीं पाल सकती। अगर ऐसे में मीसम को कुछ हो गया तो कहीं की नहीं रहेगी और अपनी बेटी की खातिर मीरा वापस जाने का फैसला कर लेती है। वो सबा से इसलिए कांटेक्ट करती है, जबकि दूसरी जगह हवेली में हया और मुर्तसिम की निकाह की तैयारियां हो रही होती है और मौली साहब भी आ जाते हैं। और हया तो इस मौके पर बहुत ही ज़्यादा खुश होती है कि कैसे मैंने मुर्तसिम को पा लिया ना, और मीरा तुम कहीं की नहीं रही। आखिर मुर्तसिम मेरा होने वाला है, कुछ ही देर के बाद निकाह पढ़ाया जाएगा और हमेशा हमेशा के लिए मुर्तसिम मेरे नाम का होगा। अब इसी वक्त जब निकाह पढ़ाने लगा तो उधर मीसम जो कि सबा की शादी सवीनी में तो आ चुकी थी, मगर जैसे इस मुर्तसिम ने कबूल हो करना था तो मीरा अपनी बेटी के साथ सामने आ जाती है और मीरा को बेटी के साथ देखकर सब लोग यहाँ पर हैरान हो जाते हैं। और मुर्तसिम की नज़र जब मीरा पर पड़ी तो बहुत ही ज़्यादा हैरान है और चौंक कर खड़ा हो जाता है। और हया की तो अब पसीने छूटे कि ये क्या हो गया कि मेरा बना बनाया खेल बिगड़ गया। लेकिन यहाँ पर मीरा को भी अच्छा नहीं लगा कि आखिर वही मुर्तसिम जो कि कहता था कि मैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा हूँ, आज हया के साथ निकाह करने वाला है। और जब सब लोगों में बातें होने लगी कि ये क्या इस घर की इस हवेली की बहू वापस